पाकिस्तान की मेहमान नवाजी दुनिया जानती है। अभी वो आप नंदू को देख लेना, अभिनंदन, वो भी जब आया था तो उसको भी हमने अच्छे तरीके से, उस घुसबैठिए को हमने अच्छे तरीके से नहला धुला के, अच्छे कपड़े पहना के, अच्छी शेव करा के, अच्छी चाय पिला के वतन उसके वापस भेजा था हमने। और ये खैर सगाली का एक मैसेज भी था। और उसके बाद हम देखते हैं कि जब भी इंडिया से कोई भी हमारा गेस्ट आता है तो हम हमेशा, क्योंकि मेहमान को हम बिल्कुल अपने सर का ताज बना के रखते हैं। और अभी जैसे लाहौर में फैज़ अहमद फैज़ का फेस्टिवल जारी है और उसके लिए भी मधु किया गया जी, भारत के मशहूर मुसन्निफ हैं। जावेद अख्तर साहब से सबसे पहले तो गिला है कि हमने उनको बुलाया, मेहमान नवाजी की, उनको इज्जत दी, उनका ख्याल रखा, उनको पाकिस्तान में आने की दावत दी, उनको अपने ख्यालात का इजहार करने का मौका दिया, क्योंकि यहाँ पर पाकिस्तान में लोग उनको सुनते हैं। तो वो पीठ में छुरा घोंप के हमारे चले गए, बल्कि बगल में छुरा लेके यहाँ पर घूमते रहे, फिरते रहे, और पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगा के उन्होंने किसी चीज़ का कोई ख्याल नहीं किया, और झूठे इल्ज़ाम लगा के किसी बात में कोई सच्चाई हो तो फिर भी है। और जावेद अख्तर ने पाकिस्तान की सरजमीन में ही पाकिस्तान मुखालिफ बयान दे दिया, जो सोशल मीडिया पर वायरल हो गया, काफ़ी शोर मचा, उस पर ट्वीट्स लोगों ने दागे और बहुत सारी सेलिब्रिटीज़ जिन्होंने अपने अपने रद्द-ए-अमल का चलिए शुरू करते हैं ज़रा पाकिस्तान की मेहमान नवाजी की। पाकिस्तान की मेहमान नवाजी दुनिया जानती है। अभी वो आप नंदू को देख लेना, अभिनंदन, वो भी जब आया था तो उसको भी हमने अच्छे तरीके से, उस घुसबैठिए को हमने अच्छे तरीके से नहला धुला के, अच्छे कपड़े पहना के, अच्छी शेव करा के, अच्छी चाय पिला के वतन उसके वापस भेजा था हमने। और ये खैर सगाली का एक मैसेज भी था। और उसके बाद हम देखते हैं कि जब भी इंडिया से कोई भी हमारा गेस्ट आता है तो हम हमेशा, क्योंकि मेहमान को हम बिल्कुल अपने सर का ताज बना के रखते हैं। और अभी जैसे लाहौर में फैज़ अहमद फैज़ का फेस्टिवल जारी है और उसके लिए भी मधु किया गया जी, भारत के मशहूर मुसन्निफ हैं जावेद अख्तर साहब को, वो आए और जावेद अख्तर साहब ने उस अदबी फेस्टिवल में आके बेअदब होने का एक बहुत बड़ा सबूत दिया। आए, बातचीत की और पाकिस्तान को ही बार बार हमने देखा कि स्पेसिफिकली वो टारगेट करते रहे। भई अगर पहली बात है, आपको अगर इतने मसले मसाइल थे तो आप पाकिस्तान ना आते, आप पाकिस्तान आए और उसमें आप फिर स्पेसिफिकली टारगेट करते रहे पाकिस्तान को। आपको दहशतगर्दी से इतना मसला है, आपके तो अपने मुल्क में मुसलमानों को जिस तरीके से ज़िबा किया जा रहा है, आप तो उस पर कुछ नहीं कह सकते। सिर्फ गोश्त खाने पे, सिर्फ बीफ खाने पे मुसलमानों को वहाँ पे जो हाल कर रहे हैं, कोई मुसलमान तालिब इल्म किसी अच्छी यूनिवर्सिटी में चला जाए, कोई बच्ची अगर पर्दा कर ले तो वहाँ पर उसको इतना ज़्यादा मुश्किलात फेस करनी पड़ती हैं, उस पर तो कभी आपकी ज़बान नहीं हिलती। लेकिन आपकी ज़बान आके हिली तो पाकिस्तान आके हिली, जहाँ पर लोग आपको इज्जत भी दे रहे थे। और फिर आपने स्पेसिफिकली जिस तरीके से ज़हर अफशानी की है, और फिर कुछ तो ऐसे सवालात थे जिसमें उन्होंने कहा कि जी देखें, हमने तो नुसरत का कितनी बार यहाँ पे कॉन्सर्ट किया, लेकिन आपने लता मंगेशकर का कितनी बार यहाँ पे कॉन्सर्ट किया। वो बार बार टॉन्ट करते रहे और वहाँ पे जो लोग मौजूद थे वो भी वहाँ पे तालियां पीटते रहे। उन लोगों की भी समझ में नहीं आई, और ये भी समझ में नहीं आती कि इंतज़ामिया ऐसे लोगों को क्यों मदऊ करती है जिनको इतनी तमीज़ नहीं होती और जिनके पीछे एक एजेंडा होता है कि वो हमारे मुल्क में आके, क्योंकि हमने देखना कंगना रनावत ने भी कल जी ट्वीट की है कि मुल्क में घुस के मारा। तो ये बहुत सारी ऐसी चीज़ें जहाँ पे इंतज़ामिया को भी सोचना चाहिए। और मैं मतलब शक्लें आप इनकी देखें तो आप ये कहते हैं कि जी लुक हु इज़ टॉकिंग। और साथ में फिर हमने देखा जी कि अली ज़फ़र साहब ने इनकी ऑनर में एक डिनर भी किया हुआ था। फिर उसकी भी कुछ पिक्चर्स जो हैं वो हमारे सामने आई और हमें ये समझ में नहीं आ रही थी कि व्हाट इज़ पीपल्स ऑब्सेशन विद जावेद अख्तर साहब। मैं अभी भी उनको साहब भी कहूँगी, गो कि जो उनकी हरकत व सकनात है, जो उनकी ज़बान है, जो उनका कलाम है, वो ये डिज़र्व ही नहीं करता है कि जी कि हम उनको जो है, ये मैं साहब भी इनको आगे बोलूँ। खैर जी, इसी वाले बेसिकली हम आपसे जानना चाह रहे हैं कि जावेद अख्तर साहब जो है लाहौर आए और लाहौर में उन्होंने एक तकरीब में खिताब करते हुए पाकिस्तान को जो है दहशतगर्दी पर तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि बम्बई में 26 नवंबर को जो दहशतगर्दी का वाक़या पेश आया था, उन हमलों में जो मुजरिम मुलव्विस थे वो आज भी पाकिस्तान में आज़ाद घूम रहे हैं। हिंदुस्तान की जानिब से कई बार शिकायत भी दर्ज की गई, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से कोई एक्शन नहीं लिया गया। क्या कहेंगे आप? जावेद अख्तर साहब से सबसे पहले तो गिला है कि हमने उनको बुलाया, मेहमान नवाजी की, उनको इज्जत दी, उनका ख्याल रखा, उनको पाकिस्तान में आने की दावत दी, उनको अपने ख्यालात का इजहार करने का मौका दिया, क्योंकि यहाँ पर पाकिस्तान में लोग उनको सुनते हैं। तो वो पीठ में छुरा घोंप के हमारे चले गए, बल्कि बगल में छुरा लेके यहाँ पर घूमते रहे, फिरते रहे, और पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगा के उन्होंने किसी चीज़ का कोई ख्याल नहीं किया, और झूठे इल्ज़ाम लगा के किसी बात में कोई सच्चाई हो तो फिर भी है। और ऐसी ना अहल इंसामिया फैज़ फेस्टिवल की जिनको ये तक ख्याल नहीं है कि वो आपके पाकिस्तान के खिलाफ बोल रहे हैं और आप उनको रोकें, बजाय उनको रोकने के आप अपने मीडिया को वहाँ पे कवरेज पे पाबंदी आयद कर देते हैं कि भाई कवर नहीं करो।
وہ تو ایک چھوٹا سا کلپ جو ہے وہ وائرل ہو گیا اور اس کے بعد یہ ساری سچویشن آ گئی سامنے کہ وہ کیا کر رہے تھے. آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ جو حملے ہوئے وہ پاکستان میں وہ گھومتے پھر رہے ہیں فلاں ڈھمکاں, تو جو آپ کے لوگ حملہ کرنے پاکستان میں آتے ہیں وہ جا کے آزاد جن کو ہم نے واپس بھی بھیجا ہے, جو آزاد پھرتے ہیں, جو یہاں پر مارنے دھاڑنے آتے ہیں, جو دہشت گردی آپ لوگ پھیلاتے ہیں, آپ لوگ ہمارے خلاف, بھائی سیدھی بات ہے آپ ہماری جان کیوں نہیں چھوڑتے ہیں؟ سیدھی بات ہے آپ موویز بناتے ہو, پاکستان کے خلاف بات کرتے ہو, پاکستان کے خلاف کچھ اور ایجنڈا نہیں ہے آپ کے پاس, کوئی بات کرنے کو آپ کے پاس نہیں ہے. آپ ہمارے پتہ ہے کہ جو انڈین ایکٹر ہے کنگنا رناوت, وہ ان کو بڑا اپریشیٹ کر رہی ہے کہ بڑی گھر میں گھس کر مار کے آئے ہیں. تو کنگنا صاحب خود کیا ہے وہاں پر بیٹھی ہیں, کوئی ان کو سنتا نہیں ہے, کسی فلم میں کوئی کام دیتا نہیں ہے, کوئی عزت ان کی ہے نہیں, اور یہاں پر آ کے وہ پاکستان کو بتا رہی ہیں کہ واہ واہ بڑا اچھا کام کیا. جب ہم نے 2 چپیڑیں لگائی تھی ابھینندن کو تب تو کچھ نہیں کہا کہ واہ واہ پاکستان نے بڑا اچھا کام کیا, ہمارا بندہ پکڑ لیا, اس کو مارا, اس کی بے عزتی کی. تو ایسے ہم نے مارا نہیں تھا, ہم نے بڑی عزت کے ساتھ چائے پلا کر واپس بھیج دیا تھا. چائے تو ہم نے پلائی تھی, لیکن ہمارے کچھ جو بزرگ تھے جب نعرہ لگا تھا وہ آپ نے دیکھا تو انہوں نے کہا تھا کہ پاکستان ہے, اور 2-4 چپیڑیں لگائی تھی. میرا خیال ہے بہت زیادہ چپیڑیں مار کے بھیجنا چاہیے تھا, عزت سے بھیجنا ہی نہیں چاہیے تھا. ایسے لوگوں کو عزت راس ہی نہیں آتی ہے. ہمارے پاکستان والے نا مہمان نوازی میں مارے جاتے ہیں, جیسے ان کی دفعہ مارے گئے. اگر ہمیں پتا ہوتا جاوید صاحب اس طریقے کی باتیں کریں گے, یہ سب کچھ کریں گے, انسامیہ کو شاید پتا ہو, لیکن ایسی نااہل انسامیہ کو بھی نا برطرفی کرنا چاہیے. اس سے پہلے جو فیسٹیول کراچی والوں نے آگے کروا لیا وہ زبردست ہو گیا, بہتر ہو گیا. یہ لوگ ان سے مقابلے کے چکر میں, اچھا فیسٹیول کروانے کے چکر میں پاکستان کی بے عزتی کروا کے چلے گئے. لیکن جب ہمارا کوئی سیاست دان یا ہمارا کوئی ایکٹر انڈیا جاتا ہے یا کسی انٹرنیشنل کانفرنس میں جاتا ہے تو ان کے پاس اتنا جگرا, اس طرح کی بات کرنے کا حوصلہ نہیں ہوتا. لیکن جاوید اختر صاحب آ کر اتنی بڑی ہمیں دہشت گردی پر تنقید کر کر چلے گئے ہیں اور ہم کچھ نہیں کر سکے. ہم لوگ لحاظ میں مارے جاتے ہیں نا, ہم لوگ مہمان نواز قوم ہیں. ہم لوگ ایسے لوگ ہیں کہ مطلب کسی پہ جا کے, کسی کے گھر میں جا کے غلط بات نہیں کرتے ہیں, ان کو دکھ نہیں پہنچاتے ہیں, ان کو کوئی تکلیف نہیں دیتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جنہیں کسی کا کوئی پاس ہی نہیں ہے, جنہیں اپنی واہ واہ کروانی ہوتی ہے سوشل میڈیا پہ, سوسائٹی میں جا کے وہاں پر کوئی ایوارڈ مل جائے گا, جیسے ابھینندن کو ملا تھا, چھتر کھا کے وہ چلا گیا اور آپ لوگ اس کو جا کے ایوارڈ دے رہے ہو. مطلب ایسے وہ لوگ ہیں کہ ان کا کام صرف ایک ہے, پاکستان غلط ہے, پاکستان ایسا ہے. بھائی ہمارے پاکستان جیسا کچھ نہیں ہے, اور انڈیا پھر جیسا ہے وہ ساری دنیا کو پتہ ہے. آپ کو پتہ جاوید اختر صاحب نے یہ بھی کہا کہ ہم نے مہندی حسن کے وہاں پہ بڑے بڑے فنکشن کروائے, ہم نے وہاں پہ نصرت فتح کے بڑے بڑے فنکشن کروائے, لیکن آپ لتا جی کا یہاں پر کوئی بڑا فنکشن نہیں کروا سکی. اور آپ کو پتہ ہے کہ یہاں پر جو عوام ہے وہ ان کی سٹیٹمنٹ پر تالیاں بجا رہی تھی, ہال اس وقت تالیوں سے گونج رہا تھا جب جاوید اختر صاحب نے اس طرح کی سٹیٹمنٹ دی. لتا صاحب کو لتا جی کی ہم عزت کرتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ بہت اچھا گاتی ہیں, ابھی بھی ان کے جو سانگ ہے وہ بہت زبردست سنے جا رہے ہیں, تو ٹھیک ہے. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کسی کو پذیرائی اس کی عزت ہے آپ کے دل میں تو آپ یہاں پر ایک کانسرٹ کرو, ان کو بلاؤ, ان کے شان میں کوئی محفلیں منعقد کرو. آپ نے کر دی, آپ کی بڑی مہربانی, آپ نے کیا, پاکستان کو عزت بخشی, آپ نے بڑی مہربانی. اب ہم نے آپ کو عزت بخش دی تو آپ نے کیا کیا, لتا جی کو بلاتے تو وہ بھی یہی کرتے, یا لتا جی کی شان میں کچھ بناتے تو وہ بھی یہی کچھ کرتے. آپ لوگ تو آتے ہو پیٹھ میں چھرا گھونپنے, آپ لوگ اچھی بات کرنے تو آتے نہیں ہو کہ کوئی اچھی آؤ آپ کہو کہ بھائی 2 ملکوں کو ملانے کی بات کرو, دشمنی ختم کرنے کی بات کرو. آپ لوگ تو جب بولتے ہو پتہ ہے نا کہ مشہور ہی پاکستان میں بات کر کے ہونا ہے. کوئی کچھ کریں گے, کوئی ایسی غلط بات بولیں گے تو ہی مشہور ہوں گے, ورنہ نہیں ہوں گے, تو وہ کرتے ہیں. اب آپ کو لگتا ہے کہ ہم اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے تو یہ معاملہ حل ہوگا؟ بھائی ہم ایسے لوگوں کے منہ ہی نہیں لگتے, ہم کیوں ان کو ایسے, مطلب وہ ہے نا کہ آپ کیچڑ میں پتھر پھینکو گے تو آپ کے اپنے کپڑے گندے ہوں گے. آپ آئے, آپ بھونک کے چلے گئے, ٹھیک ہے بھائی, آپ کی مرضی, آپ نے جو کرنا تھا کر لیا, بڑی مہربانی آپ کی. بھائی ہم دہشت گرد قوم نہیں ہیں, ہم بہت اچھے پاکستانی, ہمیں پتہ ہے ہم اپنے ملک کو کس طریقے سے ساری سچویشن سے نکالتے ہیں, سارے پاکستانی مل کے. ہم اپنے وطن سے بہت محبت کرتے ہیں. آپ نے بات کر دی, آپ چلے گئے, آپ کی مہمان نوازی کی, آپ لحاظ میں نکل لیے, آپ بولتے رہے, انتظامیہ کو کچھ کرنا چاہیے تھا. لیکن دوبارہ یا تو پاکستان نہیں آئیے گا, اگر آئیے گا تو عزت کے ساتھ آئیے گا, اور پاکستان کو پاکستان مان کے آئیے گا. دشمن